जिस तरह के मुर्गियों को डोमेस्टिकेट किया जाता है, सिमिलरली पाकिस्तान के नौजवानों को भी डोमेस्टिकेट किया जाता है, और ये एक फैक्ट है। और वाइट खवातीन हज़रात, ये काफी डिसरिस्पेक्टफुल है पाकिस्तानी नौजवानों को कंपेयर करना मुर्गियों के साथ। काफी डिसरिस्पेक्टफुल है। मैं यहां पर डिसरिस्पेक्ट नहीं करना चाहता, क्योंकि जाहिर बात है मैं भी पाकिस्तान की यूथ में ही से हूं, लेकिन मैं यहां पर एक स्पेसिफिक स्टडी डिस्कस करना चाहता हूं युवाल नोह हरारी की, जो कि 21st सेंचुरी के एक बेहतरीन और नामवर राइटर्स हैं, जिन्होंने काफी बेहतरीन किताबें लिखी, और उनमें से एक किताब सेपियंस है। सेपियंस को पढ़ते हुए मैं एक इंतहाई बेहतरीन टॉपिक से गुजरा, और जिसने मेरे जहन में किस्म की स्पार्क क्रिएट की, और मेरे जहन में कोरिलेशन बनना स्टार्ट हो गया। रिलेशन कोरिलेशन मैं आपको समझाता हूं कि किस तरीके से। सो बेसिकली मेरे जहन में उस आर्टिकल में डोमेस्टिकेशन की बात की गई थी। उन्होंने कहा कि इंसान की जिंदगी में रेवोल्यूशन बर्पा हो गया जब उन्हें पता चला डोमेस्टिकेशन के बारे में, कि वो किसी भी जानवर को अपने पास ले आए, एक प्रोसेस से गुजारें, जानवरों को डोमेस्टिकेट कर लें, जानवरों को पालें, और हर तरह के फायदे उस जानवर से उठाएं। जानवर से चाहे फिर दूध निकाले, जानवर से चाहे फिर गोश्त निकाले, फायदे लिमिटलेस हैं। तो इंसान ने क्या किया कि एक जानवर को स्पेसिफाई किया करते थे, सपोज भेड़ को। उन्होंने भेड़ को स्पेसिफाई किया, उस भेड़ को ले आते, और हर वो भेड़ जो कि रेवड़ का हिस्सा बनने के लिए तैयार नहीं हुआ करती थी, उसे मार देते थे। हर वो भेड़ जो कि कमजोर हुआ करती थी, जो कि इंसान के किसी फायदे नहीं आनी थी, उन्हें भी मार देते थे। और उन भेड़ों को जो कि इंसान के फायदे के लिए परफेक्टली फिट बैठा करते थे, इंसान उन्हें पालना स्टार्ट कर देता, इंसान उन्हें फीड अप करना स्टार्ट कर देता। सो ये डोमेस्टिकेशन के प्रोसेस के बारे में उन्होंने बात की, और द सेम टाइम उन्होंने एक और एग्जांपल दी मुर्गियों के बारे में। उन्होंने मुर्गियों के बारे में कहा कि रेवोल्यूशन की साइड से हर वो जानवर जो रिप्रोडक्शन ज्यादा से ज्यादा करे वो जीत जाता है। वो कंपेरेटिव टू और जानवरों के वो जीत जाता है। जितने ज्यादा बच्चे उतने एवोल्यूशनरी तौर पर वो जानवर डोमिनेट रहता है। उसने दुनिया में अपना एक डेंट क्रिएट कर लिया उस जानवर ने। जानवरों की तादाद पहले कम हुआ करती थी। जानवर जाहिरी बात है एक लजीज खुराक है। जानवर से मेरा मतलब चिकन, जाहिरी बात है एक लजीज खुराक है। चिकन की तादाद कम हुआ करती थी, लेकिन उनकी उम्र जो थी 5 से 7 साल थी। इंसान ने क्या किया, इंसान ने मुर्गियों को डोमेस्टिकेट करना स्टार्ट कर दिया। इंसान ने मुर्गियों की एक ब्रीड ली, मुर्गियों को अपने साथ में मिलाया, उनके बच्चे पैदा किए, और डोमेस्टिकेशन का प्रोसेस बढ़ते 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 आज डोमेस्टिकेशन के थ्रू मुर्गियों की फैक्ट्रियां बनी हुई है। लेकिन नुकसान मुर्गियों का ये हुआ, एवोल्यूशनरी तौर पर तो वो जीत गए क्योंकि उनके बच्चे ज्यादा पैदा हो रहे, लेकिन नुकसान उनका ये हुआ कि जो लाइफ स्पान उनका 5 से 7 साल था, वो कम होते होते आज चंद दिनों तक पहुंच चुका है। आपके जहन में एक क्वेश्चन पूछ रहे होंगे कि बुखारी, नोमान, तुम रिलेशनशिप बना रहे हो युवाल नोह हरारी का, और तुम बना रहे हो रिलेशन मुर्गियों का, फिर पाकिस्तानी नौजवानों को मुझे इस बात की समझ नहीं आती। मैं आप लोगों को समझाता हूं। पाकिस्तान की आबादी प्रेजेंटली 24 करोड़ है। इसका मतलब पाकिस्तानी ज्यादा से ज्यादा ग्रोथ रेट है उनकी। इसका मतलब एवोल्यूशनरी तौर पर पाकिस्तानी लोग जीत चुके हैं क्योंकि उनकी आबादी बढ़ रही है। लेकिन एट द सेम टाइम आप उसे मुर्गियों के साथ कंपेयर करें, पाकिस्तानियों की आबादी तो बढ़ चुकी है, लेकिन क्या सेम मुर्गियों की तरह जो जंगल में रहा करती थी, जिनकी जिंदगी काफी बेहतर थी, आजाद आजाद उनकी जिंदगी थे, घूमती फिरती, लेकिन सिमिलरली पाकिस्तान में भी क्या हुआ, जिस तरह मुर्गियों के साथ हुआ, उनकी रिप्रोडक्शन ज्यादा हुई, उनकी लाइफ स्पान कम हो गई। पाकिस्तानियों के साथ भी सेम प्रोसेस हुआ, उनकी ग्रोथ तो बढ़ गई लेकिन क्वालिटी ऑफ लाइफ नीचे गिर गया। जिस तरह मुर्गियों की ग्रोथ को यूज किया जाता है अपने फायदे के लिए, रिप्रोडक्शन के थ्रू अपने फायदे के लिए यूज किया जाता है, सिमिलरली पाकिस्तानी ग्रोथ को भी अपने फायदे के लिए यूज किया जाता है। और उस भेड़ की जिसकी मैंने बात की, जो कि रेवड़ से दूर भागती थी, जो चरवाहे के लिए मसले क्रिएट किया करती थी, उसी तरह पाकिस्तान में भी हर वो भेड़ जो चरवाहे के लिए मसले क्रिएट करती है, उसे स्लॉटर किया जाता है। और मेरे जहन में हमेशा से एक क्वेश्चन रहा करता था कि पाकिस्तान की हिस्ट्री में रेवोल्यूशनरी लोग पैदा ही क्यों नहीं हुए।
ذرا نم ہو تو یہ مٹی بڑی زرخیز ہے ساکی. میں نے کہا کہ اگر مٹی تھوڑی سی بھی نم ہو کچھ نہ کچھ تو نکل آ جاتا ہے. 75 سال کے عرصے میں کچھ نہ کچھ بہتر ڈائریکشن تو ہو جاتی ہے, لیکن آج تک کوئی بھی ایسا ریولوشنری بندہ پیدا نہیں ہوا. تو اس کا جواب مجھے مل گیا ہے. اس کا جواب یہ ہے کہ ریولوشنری بندہ ہمیشہ سے ہوا کرتے تھے. ریولوشنری لوگ پیدا ہوئے ہیں, لیکن اس سیم بیڑ کی طرح جو کہ چرواہے کے ریوڑ سے دور چلی جاتی تھی, انہیں سلاٹر کر دیا جاتا. ان ریولوشنری لوگوں میں سے چند لوگ میں آپ لوگوں کے سامنے مینشن کر دیتا ہوں. ان میں سے ظاہری بات ہے جناح کے ساتھ جو ہوا تاریخ کا حصہ ہے وہ. چودھری رحمت علی کو مار دیا گیا. فاطمہ جناح کے ساتھ ہوا جو بھی ہوا, ظاہری بات ہے اسے سلاٹر تو نہیں کیا گیا, لیکن اس کے ساتھ جو کیا گیا وہ سلاٹر سے بھی بدتر تھا. مجیب الرحمان اس کو میں انکلوڈ کر سکتا ہوں, لیکن چونکہ میں پیٹریاٹک حد سے زیادہ ہوں تو اس وجہ سے میں اسے انکلوڈ نہیں کرتا. ذوالفقار علی بھٹو ایک ظاہری بات ہے اس کے ساتھ میری اپنی کچھ اختلافات ہیں, لیکن ظاہری بات ہے وہ بھی سیم پروسیس کا حصہ بنا. ذوالفقار علی بھٹو کے بعد بادشاہ خان, بکٹی, آپ مزید چلتے جائیں, کاؤنٹلیس نیم ہے, ڈاکٹر عبد القدیر خان. ریولوشنری لوگ تھے, کچھ کرنا چاہتے تھے, کانشیس کریٹ کرنا چاہتے تھے لوگوں کے بیچ میں, لیکن وہ چونکہ ریوڑ کا حصہ نہیں بننا چاہتے تھے اور لوگوں کو ترغیب دے رہے تھے کہ آپ لوگوں نے ریوڑ کا حصہ نہیں بننا. ان کے ساتھ کیا ہوا, انہیں سلاٹر کر دیا گیا. جس طرح کہ مرغیوں کو ڈومیسٹیکیٹ کیا جاتا ہے, سملرلی پاکستان کے نوجوانوں کو بھی ڈومیسٹیکیٹ کیا جاتا ہے, اور یہ ایک فیکٹ ہے. سو آپ کہے گے کہ کیا ہم تمام تر لوگ ریولوشنری بن جائیں؟ نہیں, میں آپ لوگوں کو ریولوشنری نہیں بنانا چاہتا. میں صرف یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اگر آپ کا کانشیس لیول ایک طریقے سے اوپر آ جائے, آپ فری تھنکنگ پیپل میں شمار ہونا سٹارٹ ہو جائیں, فری تھنکرز ہو, آپ اپنے ذہن سے کچھ سوچ سکتے ہو, ہر اس شخص کے بارے میں جو کہ اتھارٹیز کو چیلنج کرتا ہے آپ اس کے خلاف فوراً سٹینڈ نہ لیں, بلکہ اس کے پوائنٹس کو جج کرنا سٹارٹ کر دیں کہ یہ اتھارٹی کو کیوں چیلنج کر رہا ہے, یہ بیڑ ریوڑ سے کیوں ہٹ گئی ہے. سیدھا اسے ملائن کرنے کے بجائے بلکہ ایک کھلے دماغ سے سوچنے کی کوشش کریں کہ کیا یہ جو بیڑ جو کہ ریوڑ سے ہٹ چکی ہے اس کے باتوں میں کوئی پوائنٹ ہے. ایسا نہ ہو کہ یہ بیڑ ہماری بہتری کی بات کرے اور ہم ان کے لیے سٹینڈ نہ لیں اور وہ اسے سلاٹر کر دیا جائے. گنی چنی بیڑے ہوتی ہیں جو کہ ریوڑ سے بھاگ جاتی ہیں, ریوڑ سے بھاگنے کی کوشش کرتی ہیں اور اوروں کو بھی اپنے ساتھ ملانے کی کوشش کرتی ہیں کہ یار تم یوز ہو رہے ہو, تم چرواہے کے ہاتھوں یوز ہو رہے ہو. پیغمبروں کا کام بھی پوری تاریخ میں یہی رہا ہے. پیغمبروں کا کام یہ نہیں ہے کہ خدا نے یہ قانون بتا دیے ہیں, بلکہ یہ ایک سمپل سی ایکسپلینیشن ہے جو ہم لوگوں کو دیتے ہیں. اصل ایکسپلینیشن یہ ہے کہ پیغمبر اس دنیا میں آتے ہیں تاکہ لوگوں کے کانشیس کو اٹھا سکے, تاکہ لوگوں کو ایک ٹیسٹ آف ججمنٹ دے سکے کہ کیا اچھا ہے کیا برا ہے. سو اگر آپ خود کو ایک فری تھنکر نہیں بنائیں گے, ایک کانشیس مخلوق خود کو بنانے کی کوشش نہیں کریں گے, آپ ان لوگوں کو ڈیفینڈ کرنے کی کوشش نہیں کریں گے جو کہ اس پورے سسٹم کو چیلنج کرتے ہیں, اس اتھارٹی کے سسٹم کو چیلنج کرتے ہیں, جو کہ اس ریوڑ سے نکل جاتے ہیں, جو کہ اور لوگوں کو بھی اس ریوڑ سے بھاگنے کی تلقین کرتے ہیں, ان کے ذہنوں کو کھولنے کی کوشش کرتے ہیں. جب وہ اتھارٹیز کو چیلنج کرتے ہیں سو انسٹیڈ آف اس کی کہ اس کے خلاف آپ سٹانس لیں, آپ اس کی بات کو سنیں. ہم میں سب سے بڑا مسئلہ یہ کہ ہم بات کو نہیں سنتے, یہ ہمارا مسئلہ ہے. اور اگر آپ یہ کہتے ہیں کہ جی کانشیس یہ بکواس باتیں ہیں, میں اس میں حصہ نہیں لینا چاہتا, تو اس کا مطلب آپ ریوڑ کا حصہ بننا چاہتے ہیں. اور اگر آپ ریوڑ کا حصہ بننا چاہتے ہیں تو آپ کو کوئی حق نہیں پہنچتا کہ آپ موریلٹی کی بات کریں, آپ کو کوئی حق نہیں پہنچتا کہ کوئی کرپشن کرے آپ اس کے خلاف بات کریں, آپ کو کوئی حق نہیں پہنچتا کہ جی مجھے ہیلتھ فیسلٹیز نہیں مل رہی, مجھے ایجوکیشن نہیں مل رہی, کیونکہ آپ ریوڑ کا حصہ تھے اور آپ ریوڑ کا حصہ ہی رہیں گے.